पाकिस्तान के वाज़ेह इनकार के बाद क्या अब भी पाकिस्तान और इंडिया का मैच टी20 वर्ल्ड कप 2026 में होगा? ये वो सवाल है जो कि अभी बहुत सारे लोगों के ज़हनों में मौजूद है कि ये कैसे हो सकता है कि टूर्नामेंट का सबसे बड़ा मैच, टूर्नामेंट की जिसके ऊपर रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, उस मैच के बगैर टूर्नामेंट कैसे होगा? ये वो चीज़ें हैं जो कि ब्रॉडकास्टर के ज़हनों में भी हैं, आईसीसी के ज़हनों में भी हैं, पाकिस्तान और इंडिया के फैंस के ज़हनों में हैं। तमाम दुनिया के क्रिकेट बोर्ड के ममालिक के ज़हनों में अब ये मैच गूंज रहा है। उसकी वजह ये है कि इसी मैच की बुनियाद पर आईसीसी का रेवेन्यू जितना ज़्यादा जनरेट होता है, उतना वो तकसीम होता है तमाम क्रिकेट बोर्ड्स के अंदर। ये सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान का मसला नहीं है, बल्कि आईसीसी समेत तमाम रुकन ममालिक, चाहे वो फुल मेंबर हूँ, चाहे एसोसिएट टीमें हूँ, सभी लिंक हैं इस मैच से। अब आते हैं, क्या ये मैच वाकई नहीं होगा? अब अगर देखा जाए तो जो हालात पैदा हो गए हैं, लग ऐसे रहा है कि अब ये बहुत बड़ा कदम उठाया गया है। पीसीबी ने एक तरह से रिस्क भी लिया है। लेकिन ये मुझे फ़ख्र है पाकिस्तान के ऊपर कि कम से कम एक स्टैंड लेने वाला एक मुल्क तो बना। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, ये बड़े असूल पसंद लोग होते थे। अगर वो लोग, वो क्रिकेट बोर्ड सिर्फ पैसे की वजह से चुप हो गए हैं, तो किसी एक ने तो दलेरी दिखाई है, किसी एक ने तो रिस्क लिया है, कोई एक तो खड़ा हुआ है, कोई एक तो इस बदमाशी के खिलाफ खड़ा हुआ है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। हो सकता है कि इसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को कुछ मसाइल का भी सामना करना पड़े, लेकिन गैरत के लिए कुछ करना भी पड़ता है। अब ये नहीं हो सकता कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड अपनी बदमाशी के बुनियाद पर आईसीसी को भी चलाए, तमाम जो क्रिकेट बोर्ड्स हैं बड़े, उनको भी चलाए जैसा कि चला रहा है। ऑस्ट्रेलिया को हिस्सा देता है आईपीएल के प्लेयर्स में, इंग्लैंड को, न्यूजीलैंड को, वो उनके अंडर हैं और रेवेन्यू में उनके साथ ज़्यादा बाहमी सीरीज़ खेलता है, जैसा कि 5 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ खेल ली, ज़्यादा मैचेस खेले। उससे क्योंकि भारत में जो स्पॉन्सरशिप है, दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है क्रिकेट आबादी के लिहाज से भी, वैसे भी क्रिकेट व्यूवरशिप इंडिया से बड़ी मार्केट कोई नहीं है। तो इसका वो फ़ायदा, नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है। कोई तो इसको रोकने के लिए, किसी ने एक ने तो खड़ा होना था, तो पाकिस्तान खड़ा हुआ है। अब आते हैं कि क्या ये मैच होगा? मुझे अभी भी लगता है कि पाकिस्तान और इंडिया का मैच होगा। उसकी वजह ये है कि अब आईसीसी और बीसीसीआई कम से कम इस फ़िक्र में ज़रूर पड़ गए हैं कि ब्रॉडकास्टर जिनको एक लंबी डील हासिल की गई है, उनमें ये मुआहदे में शामिल है कि पाकिस्तान और इंडिया का मैच होगा ही होगा। तो एक बहुत बड़ा खसारा आईसीसी को बर्दाश्त करना पड़ सकता है, क्योंकि आईसीसी ज़ाहिर है कि जो ब्रॉडकास्टर है, जब उनको पैसे नहीं मिलेंगे तो वो कटौती करेगा। अपना जो उन्होंने एक हकूक़ खरीदे हैं, उस रकम में कटौती करेगा और उसका बराह रास्त असर पड़ेगा आईसीसी के फंड के ऊपर। तो ये वो चीज़ें हैं जो आईसीसी को मजबूर कर सकती हैं। अब क्या हल हो सकता है कि पाकिस्तान आईसीसी की बात मान ले और दोबारा इंडिया के साथ मैच खेलने का ऐलान करे। उसकी कई अब जो सूरत हाल बन सकती हैं। एक तो बांग्लादेश को आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप 2026 में डाला जाए। दूसरा ये होगा कि जो अब बदमाशी बनी हुई है कि आप फलां जगह खेलते हैं, फलां नहीं खेलते हैं, तो ये चीज़ें मुझे मुझे लगता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इसके हवाले से भी मज़ीद मुतालबात कर सकता है। और सेकंड ये कि पाकिस्तान के पास ये राइट है कि जब मैच के दौरान आपके हरीफ टीम आपके साथ, उसका रवैया ऐसा होता है कि तज़ीक अमेज़ रवैया होता है, हम एहतिजाजन नहीं खेल रहे। और वैसे भी ये आईसीसी के लॉ में है कि अगर किसी मुल्क के क्रिकेट बोर्ड की गवर्नमेंट मना करती है, तो वो इनकार कर सकती है, और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ही ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मना किया है कि इंडिया के साथ मैच नहीं खेलना, गो कि आपने टी20 वर्ल्ड कप 2026 का मुकम्मल बाइकआउट नहीं करना है। तो अब इस सूरत हाल में अगर देखा जाए तो कानूनी तौर पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मसला ये है कि अगर हट दर्मी की बात आ जाए, जैसा कि इंडियन क्रिकेट काउंसिल, यानी कि आप आईसीसी तो नहीं कहना चाहिए, इंडियन क्रिकेट काउंसिल और जो बड़े ममालिक हैं बिग थ्री में, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, जब ये अपने मुफाद के लिए इकट्ठे होते हैं तो इनसे आप कोई भी उम्मीद कर सकते हैं। आप ऑस्ट्रेलिया से, इंग्लैंड से अब ये उम्मीद नहीं रख सकते कि ये असूलों की क्रिकेट खेलेंगे या असूलों की बात करेंगे। अब असूल इनके लिए हैं तेल लेने के लिए। जो बिग थ्री में हुआ या उसके बाद अब तक क्रिकेट में यकतरफा फैसले होते आ रहे हैं। एक मुल्क इतना ज़्यादा रेवेन्यू जमा करता है, हासिल करता है, हिस्सा लेता है, और बाकी सारे खामोश क्यों होते हैं? क्योंकि उन्हें बाहमी सीरीज़ का लॉलीपॉप दिया जाता है, उन्हें आईपीएल में अपने खिलाड़ी भेजने का हिस्सा दिया जाता है, उन्हें मुआवजा दिया जाता है, तो उन्हें पैसे देकर उनका मुंह बंद किया गया है। तो अगर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया से अगर आप ये उम्मीद करते हैं कि वो असूल की बात करेंगे, तो मेरे ख्याल में ये खाम ख्याली है। हाँ, ये है
کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے خلاف زیادہ سے زیادہ آئی سی سی کیا کر سکتا ہے. کم از کم جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کرکٹ کو بین بھی کیا جا سکتا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے. ورلڈ کپ 96 اس کی بڑی مثال ہے. سری لنکا میں حالات کو بہتر محسوس نہیں کیا گیا تھا تو کئی ٹیموں نے وہاں جانے سے انکار کیا تھا، جس میں آسٹریلیا بھی شامل ہے. اور اس کے علاوہ انڈین کرکٹ ٹیم آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان کھیلنے نہیں آئی ہے. پاکستان بھی وہاں نہیں گیا. ابھی چیمپئنز ٹرافی کے بعد ابھی جو بڑا آئی سی سی کا ایونٹ آنے والا ہے اس میں بھی گو کہ ہیبرڈ ماڈل استعمال کیا گیا ہے. لیکن بہرحال پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس یہ اختیار ضرور ہے کہ جب ان کی حکومت انہیں منع کر رہی ہے اور بی سی سی آئی بارہا اس طرح کی حرکتیں کر چکا ہے، اس طرح کی پریکٹس کر چکا ہے، تو پاکستان کرکٹ بورڈ کیوں نہیں کر سکتا؟ مجھے لگتا ہے کہ آئی سی سی کو بالآخر اب گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے معاملات جو چیزیں ہیں، مطالبات ہیں، ماننے پڑیں گے. اب یہاں پر کچھ یہ لوگ یہ بھی کہیں گے کہ پاکستان کے بغیر بھی کرکٹ چل سکتی ہے، پاکستان کے بغیر جیسے پاکستانی پلیئرز نہیں کھیلتے، آئی پی ایل چل رہی ہے. آئی پی ایل اور انٹرنیشنل کرکٹ اس میں بہت بڑا فرق ہے. اگر آئی پی ایل چل رہی ہے تو اس انداز میں نہیں چل رہی. میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر پاکستان کے پلیئرز آئی پی ایل میں کھیل رہے ہوتے تو اس کی جو ویورشپ ہے، جو اس کی ویلیو ہے، وہ ڈبل ہوتی. وہ آئی پی ایل آج وہ آئی پی ایل ہو نہیں سکتی ہے کہ جو پاکستان کے پلیئرز کے بغیر ہو. اور ویسے بھی یہ آئی پی ایل کی جو ٹیمیں ہیں یہ فرنچائز کرکٹ ہے، یہ ملک کی ٹیم نہیں ہے. جو ملک پاکستان اور انڈیا کے آپس میں آتے ہیں، میں صرف کرکٹ کی بات نہیں کر رہا، انڈر 19 کے میچز ہوتے ہیں، ویمنز کرکٹ کے میچز ہوتے ہیں، فٹ بال کے، ہاکی کے پاکستان انڈیا کے میچز ہوتے ہیں. ان کی ایک الگ سی ہیپ بنتی ہے، ایک الگ ان کا جوش ہوتا ہے. انڈیا اور پاکستان کے میچز کی الگ بات ہے. اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ آئی پی ایل کی ایک ٹیم میں پاکستانی کھلاڑی کھیل رہا ہو، دوسری میں انڈین کھیل رہے ہوں، ایسا بھی بالکل نہیں ہے. تو یہ آپ ان کو کمپیئر نہیں کر سکتے. لیکن اس کے باوجود اگر آئی پی ایل میں پاکستان کے پلیئرز ہوتے، پاکستان دنیا کی کرکٹ جو نیشنز ہیں ان میں دوسری بڑی آبادی ہے انڈیا کے بعد، اگر اس میں پاکستان کے پلیئرز ہوتے جو آئی پی ایل کے رائٹس بکنے ہیں وہ اس سے ڈبل سے ٹرپل ہوتے. لیکن بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے، ہم اس بحث میں نہیں جاتے. کچھ لوگ ابھی بھی کہیں گے کہ آئی پی ایل کے بغیر، پاکستان کے بغیر بھی آئی پی ایل چل رہی ہے، تو ایسا نہیں ہے. چل ضرور رہی ہے لیکن اس طرح نہیں چل رہی ہے. لیکن انٹرنیشنل کرکٹ تو پاکستان کے بغیر چل ہی نہیں سکتی ہے، یہ بات آپ لکھ کر رکھ لیں. پاکستان کے پاس زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، جرمانہ لگا دیں گے. لیکن یہ جرمانے آئی سی سی کی روایت بن جائیں گے، یہ ایک ایسی مثال بن جائیں گے، کل آئی سی سی کے گلے میں پڑیں گے. تو جیسا کہ انڈیا نے پاکستان کے آنے سے انکار کیا آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی میں، اب اس کو گلے پڑا ہوا ہے کہ T20 ورلڈ کپ 2026 میں بھی ایسا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. تو یہ چیزیں جو آج انڈیا کر رہا ہے یا انٹرنیشنل کرکٹ کونسل، بلکہ انڈین کرکٹ کونسل جو کر رہی ہے، یہ کل ان کو بھگتنا پڑے گا. اور یہ بات ان کو ابھی مجھے لگتا ہے کہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ حالات کو ہم جس انداز میں آگے لے کے جا رہے ہیں، جتنا خراب کرتے جا رہے ہیں، یہ کرکٹ کی بربادی ہے. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا کام ہے کرکٹ کو فروغ دینا، اس کی حفاظت کرنا، نہ کہ اس کو تباہ کرنا. اگر جے شاہ، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بدترین چیئرمین ہے، اس کے ہوتے ہوئے کرکٹ تباہ ہو رہی ہے. ویسے تو چاہیے یہی تھا کہ اس بندے کو آئی سی سی کا چیئرمین بننے بھی نہیں دینا چاہیے تھا، کیونکہ ایک ایسا بندہ ہے جس نے بی سی سی اے کے جب وہاں پر تھے تو ان کے معاملات بہت خراب رہے ہیں، وہ بغض میں ہر حد پار کر جاتے ہیں. تو بہرحال اب جو حالات لگ رہے ہیں، ابھی بھی مجھے یہ لگتا ہے کہ بہت بڑا بریک تھرو آئے گا انڈیا اور پاکستان کے میچ کے حوالے سے، اور اس کا آپ انتظار کیجیے گا. ابھی کافی ٹائم پڑا ہوا ہے.